नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मुस्तफा हसन आपकी खिदमत में हाजिर है। वेलकम बैक टू माय ब्रांड न्यू व्लॉग। बहुत शुक्रिया आपका, आपकी मोहब्बत प्यार का। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, और जो सब्सक्राइब कर रहा है साथ साथ नीचे अपना नेम भी लिखता जाए, ठीक है। पता चलना चाहिए, कम से कम इस वीडियो पे मुझे 200-300 सब्सक्राइबर्स चाहिए, ठीक है। बहुत शुक्रिया आपका। चलते हैं अपने पॉइंट की तरफ। पॉइंट ये है कि ऑन शेख की तरफ से एक स्टेटमेंट आई है। पहले वो स्टेटमेंट सुने, उसके बाद उस पर बात करते हैं। मुझे ना अभी इधर एक बाबा जी मिले, अराउंड 65 प्लस उनकी एज होगी। तो उनसे मैंने कहा कि इतनी उनकी जिंदगी गुजरी है, उनसे उनके एक्सपीरियंस से कुछ सीखें। मैंने थोड़ा सा अपनी लाइफ के बारे में उन्हें बताया। उन्होंने आगे से मुझे जवाब दिया, पुत्र जवाब जवूब किसी ने नहीं देना, ते तरक्की करी जा, अपने आप सारे जवाब भी मिलते जाएंगे ते अग भी लगती जाएगी। मैं क्या बाबा जी कमाल हो गया, लव यू बाबा जी। हाँ तो नाज़रीन, आपने स्टेटमेंट सुन ली है। और शेख किसी बुजुर्ग बाबा जी के पास गए और जाकर कहा है कि अपनी परेशानियां बताई हैं कि ये परेशानी है बाबा जी मुझे। तो बाबा जी ने कहा है, जी मेरा पुत्र तरक्की करता जा, लोगों ने इग्नोर कर, ठीक हो गया। जिन्हें आग लगनी है वो आग लगती रहे उन्हें। हाँ, अब जो लोग ऑन शेख फैमिली को लाइक करते हैं, मेरा उनसे एक सवाल है, या जो लोग हमें क्रिटिसाइज करते हैं कमेंट्स में आके, कहते हैं आप रजब फैमिली लगाए रखते हो, मेरा एक सवाल है सिर्फ उन लोगों से। मैं एक आपके सामने एक केस रखता हूँ, ठीक है। स्टोरी शुरू करते हैं फ्लावर्स भेजने से ना, बुके भेजने से। सबसे पहले ईमान ने फ्लावर्स भेजे, अपना नाम लिखा, कैवान के लिखा, वहाँ से फ्लावर्स एक्सेप्ट हो गए। रजब भट्ट ने वो फ्लावर्स देखे, उन्हें कबूल किया, स्टोरी लगाई, ठीक है। दोनों तरफ से पॉजिटिव वाइब्स आए। दूसरे दिन स्टेटमेंट आई ऑन शेख की। ऑन शेख ने स्टेटमेंट में बोला कि हाँ यार, सुलह हो रही है, हो चुकी है, मामला चल रहे हैं। प्लीज़ इन्फ्लुएंसर्स से मेरी रिक्वेस्ट है कि अभी इसके बाद आप कोई वीडियोस ना बनाएं ताकि ये रिश्ता जो है वो जुड़ सके, ठीक है। इन्फ्लुएंसर्स कुछ थे जिन्होंने वीडियोस बनाना न छोड़ी। उसके बाद फिर ऑन शेख की जो है वो एक और बयान आया, और स्टेटमेंट आई उसकी, और उसने कहा कुछ लोग इस रिश्ते को जुड़ता नहीं देखना चाहते, इस वजह से वो जो है पुराने कमेंट्स मेरे जो है वो उनके स्क्रीनशॉट्स लेकर और वो सारा ये ड्रामा कर रही हैं। उन पर अल्लाह की लानत हो। लानत का वर्ड उन्होंने मेरे पिछली आप वीडियोस में भी देख सकते हो डाला हुआ है, ठीक है। तो ठीक हो गया, यहाँ तक भी पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं ऑन शेख फैमिली से। और रजब भट्ट फैमिली जो है उन्होंने सिर्फ एक फ़ोटो स्टोरी पे लगाई और उसके बाद कोई स्टेटमेंट न दी। न बोलने का मतलब ये था कि वो भी खामोश थे, सब्र कर रहे थे कि क्या पता हालात बेहतरी की तरफ जाए, ठीक हो गया। अब क्या हुआ उसके बाद जी, कुछ दिन के बाद जो है वो पेमेंट आ गई, यूट्यूब की अर्निंग आ गई ऑन शेख की। जैसे ही अर्निंग आई तो ऑन शेख ने दोबारा से ड्रामा करना शुरू कर दिया। ड्रामा क्या किया इसने, सबसे पहले अपनी बहन और वालदा को बुलाकर उन्हें कहा, अपनी सिस्टर को ईमान को बोला कि ये मोबाइल पकड़ो, मैं पीछे से आऊँगा और तुमने वीडियो बनानी है। वो व्लॉग बन रहा था। क्या कहा इसने कि मैं आज के बाद ज़रूर करूँगा, आकड़ के चलूँगा, और ये वो सारी बातें उसने की, ठीक हो गया। उसके वालदा ने कहा कि नहीं, मैंने तुम्हारी तरबियत ऐसी नहीं की, तुम इस तरह का काम नहीं करोगे। ये टोंट किसे करा रहा था, उसे अपना रजब भट्ट को, ठीक हो गया। लेकिन फिर भी चलें, इसे भी इग्नोर कर दें, आगे चलें। फिर ये जनाब साहब बाहर गए और बाहर जाते हुए कह रहे हैं, जी मैंने आपसे ज़रूरी बात करनी है। फिर ज़रूरी बात क्या की? ज़रूरी बात ये की कि सिल्वर प्ले बटन की कुछ लोगों के पास जो है उसकी वैल्यू नहीं है, और अगर वैल्यू नहीं है तो मुझे ये बताएं कि उनकी पहली अर्निंग जो है इतनी फ्यू क्यों थी, इतनी कम क्यों थी। सही हो गया। ये टोंट कौन मारा है? ये मारा है। अब मुझे बताएं शैतानी कहाँ से हुई है? जब हालात सारे बराबर पॉजिटिव जा रहे थे तो इस बंदे ने क्यों ये टोंट किए? ये अगर अपनी फैमिली के साथ मुखलस होता तो कभी भी ये काम ना करता, ठीक है। चले, ये मामला हो गया। जब रजब भट्ट ने देखा, रजब भट्ट साहब आ गए, लाइव पे बैठे, उन्होंने जनाब 20 मिनट सही से जो है ना इसकी तबाही कर दी। गुस्से में था, सीधी सी बात है। एक तरफ आप जो है पॉजिटिव वाइब, सुलह हो गई, ये हो गया, वो हो गया। उसने आके कहा कोई सुलह नहीं हुई, ये रिश्ता ख़त्म हो गया, ये सारे मामलात हो गए हैं, और उसने इसे भी एक्सपोज कर दिया ऑन शेख को भी, ठीक है। अब रजब भट्ट ने कर दिया एक्सपोज, ठीक है। क्यों किया? क्योंकि इसने शैतानी की, इसने सिल्वर प्ले बटन वाली बात की थी कि इतनी फ्यू अर्निंग क्यों है, जबकि उसका जवाब कल वाली जो है स्टेटमेंट में रजब भट्ट ने दे दिया था कि इसलिए फ्यू आई थी क्योंकि मेरा बहनोई रजब भट्ट नहीं था। तो बात तो यही ठीक है। हम भी 3.5 साल से यहाँ पे लगे हुए हैं, हमारे तो
3600 بڑی مشکل سے سبسکرائبرز ہوئے ہیں اور اس کے ایک ویڈیو پہ اگر لاکھ ہو رہے ہیں تو کیا وجہ ہے؟ اس کے اوپر کوئی سونا چڑھا ہوا ہے؟ یہ سونے کا آدمی ہے، یہ ڈائمنڈ کا آدمی ہے، کیا ہے؟ ہماری طرح کا انسان ہی ہے نا، اور 8-8 7-7 منٹ کے ولاگ بناتا ہے، میکسیمم 12 منٹ کا ولاگ ہوتا ہے، اس سے اوپر اس کے پاس کانٹینٹ ہی نہیں ہوتا۔ چلیں جی، وہ رجب بٹ نے جی ساری آ کے تفصیل بتا دی۔ ایمان آئی، ایمان نے آ کے اپنے بھائی کو ڈیفینڈ کرنا شروع کر دیا لائیو پہ۔ ایمان نے کہا جی سارے ہیٹ کرتے ہیں اون شیخ کو، اور وہ اس وجہ سے ہیٹ کرتے ہیں کیونکہ اون شیخ مجھے پروٹیکٹ کرتا ہے۔ اون شیخ آپ کو پروٹیکٹ کرتا ہے، اس وجہ سے لوگ اسے پسند کرتے ہیں۔ اسے ہیٹ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ جب بھی رشتہ اچھے کی طرف جاتا ہے، رشتہ جڑنے والا ہوتا ہے، تو یہ بندہ کوئی نہ کوئی ڈرامہ کر دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایمان آئی، ایمان نے پوری سٹیٹمنٹ اپنے بھائی کے جو ہے حق میں بولی اور رجب بٹ کے خلاف ہی، مطلب کہ اگر آپ کے پاس 100 جو ہے وہ ویڈیوز ہیں یا وائس نوٹس ہیں تو میرے پاس 250 ہیں، اور اس طرح کی جو ہے وہ تانے اور ساتھ ساتھ روتی بھی رہے، ٹھیک ہے۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ اس نے اپنے بھائی کو، یہ رجب بٹ کا بھی شکوہ ہے جو آج اس کا پوڈ کاسٹ روبی آنٹی کے ساتھ جو ہے انہوں نے پوڈ کاسٹ کیا، اس میں اس نے رجب بٹ نے کہا کہ آج تک ایمان نے یہ نہیں کہا کہ جو ہے میرے بھائی نے غلط کیا ہے یا میں اس کے کان کھینچوں گی۔ میں اپنی والدہ کو جو ہے وہ سمجھاؤں گی کہ آپ بھی پلیز جو ہیں لوگوں سے، انفلوئنسر سے دور رہیں، آپ اپنے گھر میں بیٹھیں۔ اس نے جب بھی کہا ہے ادھر سے جو ہے غلطیاں ہو رہی ہیں، اور رجب بٹ آپ کو نہیں پتہ آپ کو کون سکھا رہے ہیں۔ رجب بٹ کوئی کاکا تو نہیں ہے، رجب بٹ کو نظر آ رہا ہے آپ کا بھائی ہر ہفتے میں ایک دفعہ کوئی نہ کوئی شیطانی کر دیتا ہے، ہاں۔ اب جناب پھر جب جو ہے ایک طرف ایمان رو رہی ہے، میں خود بھی، میرا جو ہے وہ دل بالکل جو ہے وہ اتنا نرم ہو گیا تھا، اور میں نے آپ کو پتہ ہے کہ آپ ویڈیوز بھی بنائیں کہ یار بیٹیوں کے معاملے میں جو ہے بڑا احتیاط کرنی چاہیے، اور مجھے بھی جو ہے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کرے کس طریقے سے ایمان اپنے گھر جائے، کیونکہ یہ اپنی والدہ اور بھائی کی سازشوں کی جو ہے وہ زد میں آ گئی ہے اور اپنا گھر اس نے برباد کر لیا ہے۔ صحیح ہو گیا۔ اب پورا ہفتہ اون شیخ لائیو نہیں آیا جب سے رجب بٹ کی ویڈیو آئی تھی، اس کے بعد جب سے رجب بٹ لائیو آیا ہے اس کے بعد جو ہے ہفتہ پورا ہو گیا اون شیخ لائیو نہیں بیٹھا، ٹھیک ہے۔ اپنی بہن کو بھیجا ہے اور بہن کے ساتھ پیچھے بیٹھا ہوا تھا، پیپر پہ لکھ کے دی ہوئی تھی تحریر، وہ پڑھ کے چلی گئی ہے، صحیح ہے۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ اس بندے کو آج کس نے کاٹا ہے؟ آج پھر یہ کیوں اس طرح کے ڈرامے کر رہا ہے؟ ہفتے کے بعد آ کے پھر ایک دوبارہ کنٹروورسی پیدا کرنا چاہ رہا ہے۔ اون شیخ کو میں ایک چیز بتا دوں کہ تم دن بدن اس رشتے کو خراب کرتے جا رہے ہو، اس رشتے کو غلط استعمال کر رہے ہو اپنے چند ویوز کی خاطر۔ تم اپنا پورا جو ہے وہ اپنی بہن کا گھر برباد کر رہے ہو۔ مجھے بتائیں جو لوگ اسے سپورٹ کرتے ہیں کہ اس بندے کی اگر وہاں سے کوئی سٹیٹمنٹ رجب بٹ کی طرف سے نہیں آئی تو اس بندے نے شیطانی کیوں کی سلور پلے بٹن والی؟ اور اس کے بعد سلور پلے بٹن کے بعد بھی آپ دیکھیں پھر آج اس نے کیوں جو ہے وہ ڈرامہ کیا؟ آج پھر یہ کیوں اس نے ویڈیو ڈال دی کہ لوگ جلتے رہیں، اور لوگوں نے کیوں جلنا ہے؟ جن کا مقابلہ تم کر رہے ہو اس کے 9 ملین سبسکرائبرز ہیں، 90 لاکھ اسے بندہ دیکھتا ہے، اس کا تمہارے ساتھ کیا مقابلہ؟ مجھے سمجھ نہیں آتی یہ بندہ، اس بندے کو لوگ پسند کیوں کرتے ہیں؟ اس کی حرکتیں آپ کے سامنے نہیں ہیں۔ پھر میں آخر میں بات وہی کہوں گا کہ اسے وہ لوگ دیکھتے ہیں جو رجب بٹ سے حسد کرتے ہیں، جو رجب بٹ کو کامیاب نہیں دیکھنا چاہتے، وہ لوگ اس بندے کو یوز کر رہے ہیں اور اسے پتہ ہی نہیں ہے۔ آگئی سمجھ؟ تو مجھے آپ نے جواب دینا ہے جو آپ اون شیخ کو سپورٹ کر رہے ہو کہ کیا میں نے غلط کہا ہے؟ شکریہ۔